नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप सब जानते हैं कि 10 अरब डॉलर की मालियत से तैयार शुदा जेम्स वेब टेलीस्कोप इस वक्त खला में मौजूद है और हमें माजी की तस्वीर भेज रही है। ये तस्वीर उन कहकशाओं और सितारों की है जो हमसे लाखों नूरी साल के फासले पर हैं। इन तस्वीर में खला में लातादाद चमकते हुए ज़र्रात नज़र आ रहे हैं, जिन्हें अगर जूम करके देखा जाए तो पता चलता है कि माजी में ये ज़र्रात दरअसल कहकशाएं थीं। अब सवाल ये है कि माजी में कैसे देखा जा सकता है? क्या ज़मीन के अलावा भी कहीं ज़िंदगी मौजूद है? ये ब्लैक होल क्या होते हैं? सितारे कैसे बनते हैं? इस कायनात का राज क्या है? क्या कभी ये मालूम हो सकेगा कि हम कहाँ से आए हैं और कहाँ जा रहे हैं? तो दोस्तों, साइंसदानों का मानना है कि जेम्स वेब टेलीस्कोप ही वो चीज़ है जो मुस्तकबिल में इन सवालात का जवाब तलाश कर सकेगी। लिहाजा जेम्स वेब टेलीस्कोप को हबल टेलीस्कोप का जाननशीं भी कह सकते हैं, और ये हबल टेलीस्कोप के मुकाबले में 100 गुना ज़्यादा ताकतवर है। जो तस्वीर जेम्स वेब टेलीस्कोप ने भेजी हैं, इनके लिए इसे खला में 10 लाख किलोमीटर का सफ़र तय करके ऐसे मुकाम तक पहुंचकर पड़ाव डालना पड़ा जिसे माहिरीन फल्कियात L2 कहते हैं। ये जगह ज़मीन के करीब और हमारे सूरज के मुकाबिल है और यहाँ से खला का मुशाहिदा करना निस्बतन आसान है। यही वजह है कि माजी में भी मुख्तलिफ दूरबीनों के लिए इसी जगह का इंतखाब किया गया। नाज़रीन, जेम्स वेब की भेजी हुई ताज़ा तरीन तस्वीर एक बार फिर साइंसदानों के लिए एक मुअम्मा बन चुकी है। जी हाँ दोस्तों, ये तस्वीर देखने में हैरान कुन तौर पर बिल्कुल इंसानी फिंगरप्रिंट की तरह है। जब हम अपना फिंगरप्रिंट किसी कागज़ पर लगाते हैं तो बिल्कुल इसी तरह की लहरें दिखाई देती हैं जो इस तस्वीर में खला में बनी दिखाई दे रही हैं। और ये तस्वीर जेम्स वेब टेलीस्कोप ने 5600 लाइट ईयर्स की दूरी से भेजी हैं। नाजरीन, यहाँ सोचने की बात यह है कि न जाने ये मंजर कितने ज़मानों पहले खला में रूनुमा हुआ होगा, जो कि जेम्स वेब टेलीस्कोप ने कैप्चर करके हम तक पहुँचाया है। और ये भी कि माजी से आई ये फिंगरप्रिंट जैसी दिखने वाली तस्वीर दरअसल है क्या। तो दोस्तों, इस तस्वीर में जो लहरें दिखाई दे रही हैं, ये 17 रिंग्स हैं जिनके बारे में कोई हतमी राय तो सामने नहीं आ सकी, मगर साइंसदानों का अंदाजा है कि जब दो मुर्दा सितारे आपस में टकराते हैं तो रेडिएशंस की वजह से ये डस्ट या रिंग्स खला में दिखाई देते हैं। ये उन्हीं रिंग्स की तस्वीर हैं जिसे साइंसदानों ने फिंगरप्रिंट्स का नाम दिया है। ख़वातीन हज़रात, जेम्स वेब टेलीस्कोप ने पहली जो तस्वीर भेजी हैं, इनमें से एक तस्वीर ऐसी है जो 4 कहकशाओं के झुरमुट की है, जो हमसे 30 करोड़ नूरी साल के फासले पर हैं। दिलचस्प बात यह है कि इनमें से एक कहकशां ज़मीन से सिर्फ 4 करोड़ नूरी साल के फासले पर है, लेकिन तस्वीर में हमें बाकी 3 कहकशाओं के साथ ही नज़र आ रही है। और ये कहकशाओं का वो वाहिद ग्रोह है जो अब तक इंसान ने दरियाफ्त किया है, जो यूं आपस में जुड़ा हुआ लगता है जैसे 2 कहकशाएं एक दूसरे में जम होती नजर आ रही हों। माहिरीन के मुताबिक वक्त गुजरने के साथ साथ ये चारों कहकशाएं आपस में जम हो जाएंगी। दोस्तों, अगर इस वाहिद तस्वीर को बड़ा करके देखा जाए तो पस मंजर में हमें लातादाद छोटी बड़ी रोशनियां नजर आ रही हैं। ये रोशनियां दरअसल उन कहकशाओं की हैं जो इन 4 कहकशाओं के अलावा हैं। और यूं इस एक तस्वीर में हम हजारों या शायद लाखों कहकशाएं देख सकते हैं, जबकि ये बताने की जरूरत नहीं कि एक कहकशां में करोड़ों अरबों सितारे और सियारे होते हैं। एक दूसरी तस्वीर में जेम्स वेब टेलीस्कोप ने एक ऐसे नुक्ते गालिबन सितारे का भी मुशाहिदा किया है जो कि 13.1 अरब साल पहले वजूद रखता था। जब हम कहते हैं कि 13 अरब साल पहले वजूद रखता था तो इसका मतलब है कि अगर जेम्स वेब टेलीस्कोप ने माजी में झांक कर देख लिया तो शायद हम कभी ये जान पाएंगे कि 13.7 अरब साल पहले बिग बैंग वाला मामला कैसे हुआ था। इसी तरह जब हम खला में कोई अजीमोशान धमाका देखते हैं जैसा कि सुपरनोवा, तो वो धमाका उस लम्हे वकूअ पजीर नहीं हो रहा होता, वो उससे पहले हो चुका होता है। जब हम तक धमाके की रोशनी पहुंचती है तो हमें पता चलता है कि ये धमाका हुआ है। लिहाजा जब हम कहते हैं कि जेम्स वेब टेलीस्कोप हमें माजी की तस्वीर दिखा रही है, तो ये इस वजह से मुमकिन है कि इस टेलीस्कोप का पड़ाव ज़मीन से 10 लाख किलोमीटर के फासले पर है और वहां से भी खला की वसतों को चीरकर गहराई में देखने की सलाहियत रखती है। इसीलिए ये उन सितारों और कहकशाओं को भी देख सकती है जिन्हें हम ज़मीन से नहीं देख सकते। दोस्तों, अभी इस टेलीस्कोप ने सिर्फ चंद तस्वीर ही भेजी हैं जिन्हें देखकर साइंसदान और हर खासो आम बंदा हैरान हो गया है।
ان تصاویر نے اس سوال میں بھی نئی جان ڈال دی ہے کہ کیا واقعی ہم اس کائنات میں تنہا ہیں یا کہیں اور بھی کوئی مخلوق بستی ہے۔ اس کے علاوہ جیمز ویب ٹیلیسکوپ کی جانب سے کھینچی گئی مریخ کی پہلی تصویر بھی جاری کی گئی ہے۔ یہ تصاویر 5 ستمبر کو کھینچی گئی تھی اور اس تصویر میں زمین کے پڑوسی سیارے کو ایک نئے انداز میں دکھایا گیا ہے۔ جیمز ویب ٹیلیسکوپ کی انفراریڈ ٹیکنالوجی نے مریخ کی سطح پر اور آب و ہوا کی تفصیلات کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کیا ہے۔ یاد رہے کہ جیمز ویب ٹیلیسکوپ زمین سے 16 لاکھ کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے اور اس نے مریخ کی سورج سے روشن سائڈ کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کیا ہے۔ ان تصاویر میں مریخ کے مشرقی حصے کو دکھایا گیا ہے اور ایک تصویر میں دکھایا گیا ہے کہ سورج کی روشنی سے مریخ کا حصہ کیسے جگمگاتا ہے، اور ناسا کی تحقیقی ٹیم کی جانب سے مستقبل قریب میں مریخ کے بارے میں ان تفصیلات کو بھی جاری کیا جائے گا جو کہ جیمز ویب ٹیلیسکوپ کے ذریعے حاصل کی جائیں گی۔ اسی طرح تحقیقی ٹیم اس ٹیلیسکوپ کی مدد سے مریخ کے مختلف حصوں میں موجود فرق کو بھی شناخت کرے گی۔ جبکہ دوستو، مریخ پر بھیجی جانے والی روبوٹ نما ایک مشین بھی ہمیں روزانہ کی بنیاد پر مریخ کی تصاویر بھیجتی ہے۔ ان کو دیکھ کر یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ مریخ نہیں بلکہ بلوچستان کا کوئی دور افتادہ حصہ ہو۔ محترم ناظرین، جیمز ویب ٹیلیسکوپ ناسا، یورپی خلائی ایجنسی ایسا اور کینیڈا کی خلائی ایجنسی کے اشتراک سے بنائی گئی ہے۔ اس کے بننے میں 30 برس لگے اور اس میں 29 امریکی ریاستوں کے تعلیمی ادارے، تنظیموں اور کمپنیوں نے حصہ لیا، جبکہ امریکہ کے علاوہ 14 ممالک بھی اس منصوبے میں شریک تھے، اور ان 14 ممالک میں ترکی، انڈونیشیا، ملائیشیا، قطر، سعودی عرب، پاکستان اور افغانستان شامل نہیں تھے، اور نہ ہی مستقبل میں ان ممالک کا شامل ہونے کا کوئی ارادہ لگتا ہے، کیونکہ ہمارے تعلیمی اداروں کو اربوں روپوں کی سالانہ حکومتی امداد تو ملتی ہے، لیکن عجیب بات تو یہ ہے کہ کسی ایک یونیورسٹی نے بھی جیمز ویب ٹیلیسکوپ کی دریافت پر کوئی علمی یا تحقیقی کام تو درکنار کسی ایک تقریب کا اہتمام تک نہیں کیا، جس میں طلباء کو اور عام لوگوں کو یہ بتایا جا سکے کہ ان تصاویر کا مطلب کیا ہے۔ اصل میں ہمارا اب کام صرف اتنا رہ گیا ہے کہ جب بھی کفار کی طرف سے ایسی کوئی ایجاد یا دریافت آتی ہے تو ہم اس پر مختلف قسم کے اعتراض لگائیں، اور اگر یہ ممکن نہ ہو تو پھر یہ کہہ کر ہم بری ذمہ ہو جاتے ہیں کہ یہ باتیں تو پہلے سے قرآن مجید میں موجود تھیں۔ افسوس کہ ہم قرآن پاک کی ان آیات کو فراموش کر بیٹھے ہیں جن میں خدا نے ہمیں فکر و تدبر اور جستجو کی دعوت دی ہے، جبکہ مسلمانوں کے بجائے غیر مسلموں نے یہ دعوت قبول کر لی ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی صدر ناسا کو جیمز ویب ٹیلیسکوپ کی ارسال کردہ تصاویر پر مبارکباد پیش کرتا ہے، جبکہ مسلم دنیا کا وزیر اعظم بارشوں کے بعد سڑکوں پر کھڑے پانی کی نکاسی کے بعد انتظامیہ کو مبارکباد دیتا ہے۔ بہرحال یہ چند نوری سال کا فرق ہے جو کہ شاید کبھی ختم نہ ہو پائے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔